अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। IND टुडे के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। आइए देखते हैं आज के तफसीलात। रियासती गवर्नर ESL नरसिम्हन ने मौके में बल्दी नक्स को हिदायत दी है कि वो सोलर प्लांट के बगैर नई मंजिला इमारतों की तामीर की इजाज़त न दे। वो तवानाई की बचत के लिए नुमाया खिदमात अंजाम देने वालों में अवार्ड की तकसीम करने के बाद एक इज्तिमा से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि तवानाई की बचत वक्त का अहम तकाजा है। घरेलू बरक़ी बचाकर हम सनतों को फराहम कर सकते हैं ताकि हमारी मैशियत में इजाफा हो सके। गवर्नर ने कहा कि वह माहौलियाती आलूदगी को दूर करने के तमाम तर इक़दाम की तायीद करते हैं और इसके लिए हुकूमत के साथ साथ आवाम को भी आगे आना होगा। यहाँ ये बताना ज़रूरी होगा कि TRS के MLAs कल से ही बदकम्मा साड़ियों की तकसीम का सिलसिला शुरू कर चुके हैं। सिलसिला में सबसे पहले TRS के कारगुज़ार सदर KT रामाराव ने एक तकरीब में साड़ियाँ तकसीम की थी। ये साड़ियाँ दरअसल दशहरे के मौके पर अक्टूबर में तकसीम की जानी थी, लेकिन इंतखाबी ज़ाब्ते अखलाक के तहत इनकी तकसीम के प्रोग्राम को मजबूत कर दिया गया था। हैदराबाद हाई कोर्ट की तकसीम के लिए सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद तवक्को है कि चंद योम के अंदर एलामिया जारी करेंगे। तेलंगाना राष्ट्रीय समिति के अरकान पार्लियामेंट मुसलसिल मरकज़ पर दबाव डाले हुए हैं और कल रात उन्होंने वज़ीर क़ानून रविशंकर प्रसाद से मुलाकात करके अपने मुतालबे को शिद्दत के साथ पेश किया था। लोकसभा में TRS के लीडर A जतेंद्र रेड्डी, K कविता और विनोद कुमार के बशमूल कई अरकान पार्लियामेंट रियासत से मुतालिक 52 ज़ेर तस्फिया उमूर की यकसुई के लिए 2 रोज़ से नुमाइंदगी करते जा रहे हैं। हज साल 2019 के लिए रियासत तेलंगाना में 13,196 दरखास्तें वसूल हुई हैं। दरखास्तें दाखिल करने की कल आखिरी तारीख थी। गुज़िश्ता साल के मुकाबले में जबकि 17,000 दरखास्तें वसूल हुई थीं, इस साल 3,000 कम दरखास्तें वसूल हुई हैं। सदर हज कमेटी मसीहुल्लाह खान ने बताया कि दरखास्तों की कम वसूल होने की मुख्तलिफ वजूहात हो सकती हैं, जिनमें सऊदी अरब के हालात और खानगी ऑपरेटरों के ज़रिए हज को तरजीह देना भी शामिल है। उन्होंने बताया कि 70 साल की उम्र से ज़ायद अफराद के ज़ुमरे में सिर्फ 472 दरखास्तें वसूल हुई हैं। इस ज़ुमरे के आज़मीन का पुरअंदाज़ी के बगैर इंतखाब अमल में आ जाता है। तेलंगाना में पंचायत के इंतखाबात इम्कान है कि आइंदामा 3 मरहलों में होंगे। स्टेट इलेक्शन बोर्ड के कमिश्नर नागा रेड्डी ने आज खुसूस में वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए तमाम ज़िला कलेक्टरों और मौके में पंचायत राज के अहदेदारों के साथ तबादला ख्याल किया। रियासत के पंचायत राज इदारों की मियाद इस साल अगस्त में ख़त्म हो गई थी। हुकूमत ने ग्राम पंचायतों की तादाद को 8,363 से बढ़ाकर 12,734 कर दिया है। मौजूदा इंतखाबात में बैलेट पेपर्स का इस्तेमाल होगा। अगरचे के इंतखाबात गैर जमाती असास पर होंगे, लेकिन TRS को उम्मीद है कि हालिया असम्बली इंतखाबात में उसकी शानदार कामयाबी के बाद ग्राम पंचायतों पर भी उसका कब्जा होगा। जश्न अमीर खुसरो कमेटी के ज़रिए तमाम इतवार 23 दिसंबर को होटल ताज दक्कन में सूफ़ी फेस्टिवल मुनक़िद होगा। फेस्टिवल के अहम जिम्मेदार मौलाना सूफ़ी शाह मोहम्मद मुज़फ़्फ़र अली हुसैनी अबुल अलाई के मुताबिक अमीर खुसरो कमेटी को तेलंगाना महकमे सकाफ़त का ताउन भी हासिल है। मशहूर गज़ल गुलकारा अनीता संघवी सूफियाना कलाम पेश करेंगी। दाखिले की आम इजाज़त रहेगी। रियासती वज़ीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली ने आज शाम 4 बजे सेक्रेटरीट में अपने ओहदे का जायज़ा ले लिया। इस मौके पर प्रिंसिपल सेक्रेटरी राजीव त्रिवेदी, DGP M महेंद्र रेड्डी, डायरेक्टर फायर सर्विसेज तेजदीप कौर, साबिक़ वज़ीर दाखिला N नरसिम्हा रेड्डी, साबिक़ वज़ीर एनिमल हस्बेंड्री तलसिनी श्रीनिवास यादव, सदरनशीन रियासती हज कमेटी मसीहुल्लाह खान, रुकन अक़लियती कमीशन अरशद अली खान, रुकन वक्फ बोर्ड वहीदुद्दीन, इमाम मक्का मस्जिद मोहम्मद उस्मान नक्शबंदी और दूसरे मौजूद थे। महमूद अली को मुबारकबाद देने वालों का तांता बंधा हुआ था और शाम देर गए तक दिलपोशियों का सिलसिला जारी रहा। महमूद अली ने कहा कि वो दयानतदारी के साथ अपनी जिम्मेदारी को पूरा करेंगे और पुलिस महकमे में इस्लाहात के लिए इक़दाम करेंगे। वज़ीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली ने आज अपने ओहदे का जायज़ा लेने से कबल शहर की मशहूर दरगाह हज़रत यूसुफ़ैन पर हाज़िरी दी और चादर गुल चढ़ाई। उनके हमरा सदरनशीन हज कमेटी मसीहुल्लाह खान के अलावा TRS के अक़लियती क़ायदीन भी थे। इस मौके पर महमूद अली की दस्तारबंदी भी की गई और उन्हें तबरुकात पेश किए गए। यौम ग़ालिब के ज़िमन अमीना एजुकेशन एंड वेलफेयर सोसाइटी और ऑस्टर एकेडमी ऑफ एक्सेलेंस स्कूल मुगलपरा के ज़ेर-ए-तमाम से रोज़ा अदबी मुकाबले और कल्चरल प्रोग्राम का
اردو مسکن خلوت میں انعقاد عمل میں آیا، جس میں مختلف انگریزی میڈیم اسکول کے طلباء اور طالبات نے اردو میں تحریری تقریری مقابلوں میں حصہ لیتے ہوئے انعامات حاصل کیے۔ سابق صدر شعبہ اردو حیدرآباد سینٹرل یونیورسٹی پروفیسر بیگ احساس اور سابق صدر شعبہ اردو عثمانیہ یونیورسٹی پروفیسر اشرف حفیظ نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ جی ایچ ایم سی کے کنٹریکٹرز نے بقایا بلوں کی ادائیگی کا مطالبہ کرتے ہوئے ساؤتھ زون کے بلدیہ آفس پر احتجاج کیا۔ ان کا کہنا ہے کہ اب جبکہ اسمبلی انتخابات ہو چکے ہیں، بلدیہ کو اس جانب توجہ دینا ہوگا۔ جی ایچ ایم سی کے کمشنر دانا کشور نے آج مٹو گڑے میں واقع عیسائی قبرستان اور اس کے اطراف وکناف علاقے کا دورہ کیا۔ انہوں نے متعلقہ بلدی عہدیداروں کو اس علاقے میں صاف صفائی پر خاص دھیان دینے اور پانی کے لبِ سڑک بہنے کے انتظام کے لیے ضروری اقدامات کرنے کی ہدایت دی۔ ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز۔ اگر آپ ٹیکنالوجی کے دور میں رہتے ہوئے ٹیکنالوجی سے دور ہیں تو سوچئے مت، آئیے ایک بار خدمت کا موقع دیجیے۔ ہمارے یہاں برانڈڈ کمپیوٹرز، ڈیل، ایچ پی، لینووو، لیپ ٹاپ ایکسیسریز عمدہ کوالٹی نہایت ہی واجبی دام پر دستیاب ہے۔ اسکول، کالج، کارپوریٹ آفس وغیرہ میں بلک کوانٹٹی میں سپلائی کی جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے یہاں ماہر ٹیکنیشینز کی نگرانی میں ریپیئر کی سہولت بھی موجود ہے۔ اگر آپ اپنے گھر، دکان، سوسائٹی، اسکول وغیرہ کو سیف اور کرائم فری بنانا چاہتے ہوں تو انسٹال کیجئے سی سی ٹی وی کیمرہ جو ایچ ڈی کلیئرٹی کے ساتھ دستیاب ہے۔ گزشتہ 10 سال سے ملک بھر میں اپنی ان تمام خدمات کو جاری رکھتے ہوئے آپ کے اعتماد کو برقرار رکھنے والا نام ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز، وجے نگر کالونی بیسائڈ ریان ہوٹل حیدرآباد۔ ڈائریکٹر سید راشد علی، فون 9849715954۔ ٹاپ سلیکشن۔ 4 ماہ کے طویل وقفے کے بعد مجلس بلدیہ حیدرآباد کی اسٹینڈنگ کمیٹی کا اجلاس آج ٹینک بنڈ پر منعقد ہوا۔ حیدرآباد کے میئر بی رام موہن نے صدارت کی۔ اجلاس میں کمشنر جی ایچ ایم سی دانا کشور، اعلیٰ عہدیداران بلدیہ کے علاوہ اسٹینڈنگ کمیٹی کے 11 ارکان شریک تھے۔ واضح رہے کہ کمشنر بلدیہ کے عہدے کا جائزہ حاصل کرنے کے بعد دانا کشور نے پہلی مرتبہ اسٹینڈنگ کمیٹی کے اجلاس میں شرکت کی ہے۔ ٹی آر ایس کے ورکنگ پریزیڈنٹ کے ٹی راما راؤ نے ریاست میں اپنی پارٹی کی شاندار کامیابی پر عوام سے اظہار تشکر کے لیے اضلاع کا دورہ کر رہے ہیں۔ انہوں نے آج ورنگل میں ایک روڈ شو بھی کیا۔ جنگوں میں ایک جلسے عام سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وہ ریاستی عوام کے ممنون ہیں جنہوں نے ان کی پارٹی پر بھروسہ کرتے ہوئے اسے دوبارہ اقتدار سونپا۔ کے ٹی راما راؤ نے کہا کہ ان کی پارٹی اور حکومت عوام کی فلاحی اسکیموں کو جاری رکھے گی اور نئی اسکیموں کو متعارف کروائے گی۔ تلنگانہ کی ترقی اور عوام کی خوشحالی ان کی حکومت کا نصب العین ہے۔ ریاستی حکومت کی جانب سے کل 21 دسمبر کو لال بہادر اسٹیڈیم فتح میدان میں کرسمس کی تقریب اور ڈنر کا اہتمام کیا گیا ہے، جس میں چیف منسٹر چندر شیکھر راؤ کے بشمول عوامی نمائندے، سیاسی قائدین، اعلیٰ عہدیداروں، مختلف چرچوں کے پادری اور عیسائی برادری کی بڑی تعداد شریک ہوگی۔ مشیر محکمہ اقلیتی امور اے کے خان نے آج پولیس، بلدیہ، محکمہ اقلیتی امور اور جی اے ڈی کے عہدیداروں کے ساتھ ایل بی اسٹیڈیم کا معائنہ کیا اور انتظامات کو خصیت دی۔ سی آر پی ایف کی دوسری سگنل بٹالین کی رسمی پریڈ سی آر پی ایف کے ہیڈ کوارٹرز چندرائن گٹے میں منعقد ہوئی۔ ڈی آئی جی راجیش کمار نے پریڈ کا معائنہ کیا اور سلامی لی۔ انہوں نے اسمبلی انتخابات کے پرامن اور منصفانہ انعقاد میں اس بٹالین کی خدمات کی ستائش کی۔ یونٹ کے کمانڈنٹ امیت کمار سنگھ کو میڈل عطا کیا گیا۔ سینئر کانگریسی قائد اور سابق مرکزی وزیر قانون ویرپا موئلی نے بی جے پی حکومت پر الزام عائد کیا کہ وہ رافیل معاملے میں سپریم کورٹ کو گمراہ کرنے کی مرتکب ہوئی ہے، چنانچہ وزیر اعظم اور وزیر دفاع کو مستعفی ہو جانا چاہیے۔ ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے ویرپا موئلی نے کہا کہ رافیل اسکینڈل ملک کی تاریخ کا سب سے بڑا اسکینڈل ہے۔ اگر بی جے پی حکومت خود کو دودھ کا دھلا مانتی ہے تو اسے مشترکہ پارلیمانی کمیٹی تشکیل دینے میں پس و پیش کیوں ہے؟ کانگریس نے بوفرس کے معاملے میں اپوزیشن کے مطالبے کو تسلیم کرتے ہوئے جے پی سی قائم کر دی تھی، کیونکہ اپوزیشن کا کوئی بھی مطالبہ عوام کی آواز سمجھا جاتا ہے۔
रजाकाराना तंजीम लाइफ ऑफ गर्ल के ज़रिए तमाम विमेंस कॉलेज कोठी में लड़कियों के शऊर की बेदारी का एक प्रोग्राम मुनक्किद किया गया। तंजीम के CEO विद्नियान जोसेफ ने बताया कि हिरासानी का शिकार लड़कियां उनकी ऐप को इस्तेमाल करते हुए मदद हासिल कर सकते हैं। पूरे शहर में तंजीम के 7,000 से ज़ायद वॉलंटियर्स इस काज से जुड़े हुए हैं। उन्हें बताया कि उनका अवलिन मकसद हैदराबाद को लड़कियों के लिए महफूज शहर बनाना है। विमेंस कॉलेज की प्रिंसिपल डॉक्टर डी सरोजना ने इस तकरीब की सदारत की। कड़ाके की सर्दी से बचने आग तापने की कोशिश एक माँ और बेटे के लिए महंगी साबित हुई। बताया जाता है कि जुबली हिल्स में एक कमरे में रहने वाली 38 साला पूजी वेनी और उसका 18 साल लड़का पद्मा राजू कल रात कोयले की अंगीठी जलाकर सो गए। कल सुबह जब उसका शौहर नाइट ड्यूटी से वापस हुआ तो उन दोनों को कमरे में मुर्दा पाया। समझा जाता है कि दम घुटने से उनकी मौत वाक़ हुई। पुलिस जुबली हिल्स ने लाशों को पोस्टमार्टम के लिए रवाना किया और मसरूफ़ तहक़ीक़ात है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको यहाँ सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करिए और सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन को भी क्लिक करिएगा जिससे कि आपको ताज़ा अपडेट मिलते रहें। भारतीय फौज के एयर चीफ मार्शल BS धनोआ ने मीडिया के जरिए आवाम को समझाने की कोशिश की कि राफेल डील पर सियासत नहीं करनी चाहिए, चाहे इस डील में भारत के बजट का बड़ा नुकसान ही क्यों ना हुआ हो, क्योंकि ये असली तैयारे फौज की अशद जरूरत हैं, लिहाजा ये अब आ गए हैं। भारत के 2019 के आम इंतखाबात की खुर्बत में PM मोदी अब ज़्यादातर भारत में ही रहते हुए हस्बे मामूल कांग्रेस पार्टी पर अपने इल्ज़ामात की भरमार कर रहे हैं। अभी इन्होंने बताया है कि इस पार्टी ने जमहूरियत की हर संस्था को बदनाम कर दिया है। तमिलनाडु और पौंडीचेरी के BJP वर्कर्स को मुखातिब करते हुए इन्होंने आगे बताया कि कांग्रेस पार्टी सुप्रीम कोर्ट को भी अब BJP पार्टी का बतलाते हुए इसके फैसलों पर उंगली उठा रही है, जबकि सारा भारत सारी हकीकतों को पिछले 4 सालों में जान ही गया है कि मुल्क का विकास कब पैदा हुआ और अभी कितना जवान हुआ है। PM मोदी ने जम्मू कश्मीर के अपने तूफानी दौरे में वहां पर हुए ग्राम पंचायत इंतखाबात जीतने वाले मेंबर से मुलाकातें की और अच्छे दिन आने वाले हैं नारे के तहत बहुत जल्द वहां पर विकास लाने का उन्हें तयक़ुन भी दिया। साथ ही मुबैना दहशतगर्दाना माहौल में बेखौफ इंतखाबात में हिस्सा लेने वालों को मुबारकबाद भी पेश की। इस मौके पर यह वाज़े कर दें कि बड़े लोगों की वो तारीखी बात अब सच साबित हो गई है कि एक गंदी मछली सारे तालाब को ज़रूर गंदा कर देती है। पिछले 4 सालों में सूरज ज़दा बना दिए जाने वाले जम्मू कश्मीर में गवर्नर की सिफारिश पर अब मुकम्मल तौर पर सदर राज का निफाज अमल में ला दिया गया है। सदर जमहूरिया के दस्तखत के बाद गवर्नर रूल को ख़त्म करते हुए अब सीधे सीधे वहां पर सदर राज ला दिया गया है। भारत के दोस्त मुल्क रशिया की फौजें भारत के जोधपुर में आकर भारतीय फौजों के साथ इब्तदाई फौजी मशकों का आगाज कर दिया है। दोनों ममालिक की फौजें एक दूसरे की तरक्की याफ्ता कारकर्दगी की अदली बदली के जरिए ये मशकें कर रही हैं। एयर चीफ मार्शल ने इस मौके पर कारकर्दगी का जायजा भी लिया है। IRCTC घोटाला मामले में मुलव्विस बताए जाने वाले बिहार के तेजस्वी यादव और राबड़ी देवी आज दिल्ली की पटियाला हाउस अदालत में हाजिरी दिए, जिन्हें हाल ही में अदालत ने पेशी का समन जारी किया था। इस मौके पर भारत के निडर लीडर लल्लू प्रसाद यादव की हाजिरी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कबूल की गई। भारत की तेलुगु रियासत आंध्र प्रदेश में वाक़े श्रीहरिकोटा के सतीश धवन स्पेस स्टेशन से कल शाम 4:10 पर मुल्क का 35वां सैटेलाइट GSAT 7A कामयाबी के साथ खला में दाग दिया गया है। खबर है कि ये इसरो की चौथी पीढ़ी का कारनामा है और इससे भारतीय फौज की मवासिलात में ज़बरदस्त मदद मिलना शुरू हो जाएगी। भारत के ट्रांसपोर्ट के मरकजी वजीर नितिन गडकरी ने PM मोदी के नक्शे कदम पर चलते हुए अरुणाचल प्रदेश का दौरा किया और वहां के एक फंक्शन में हिस्सा लेते हुए 9,500 करोड़ की अहम योजनाओं का ऐलान भी किया। इन्होंने वहां के रोइंग में चौखंड दिगारू के बीच एक नई सड़क की तामीर
اور لوہت ندی یوجنا کے تحت ایک پل کا سنگ بنیاد بھی رکھا۔ بھارت کی نیتی آیوگ نے ملک کی آزادی کے 75ویں سال میں نئے بھارت کے لیے اپنا جنگی خطوط پر مشتمل مسودہ @75 کی اجرائی عمل میں لائی، جس میں ملک کی تیز تر معاشی ترقی، کسانوں کو دگنا معاوضہ کرنا اور سماجی حفاظت کا دائرہ مزید وسیع کرنے جیسے مدعے شامل کیے گئے ہیں۔ اسے ملک کے آنے والے دنوں کا ایجنڈا بھی قرار دیا جا رہا ہے۔ بھارت کی نام نہاد ریاست گجرات اور جھارکھنڈ کی ایک اسمبلی سیٹوں کے لیے منعقد کیے گئے ضمنی انتخابات میں آج ووٹ ڈال دیے گئے ہیں۔ 30 دسمبر کو نتائج دینے کا اعلان کیا گیا ہے۔ بھارت کی ریاست راجستھان میں بی جے پی کی نیا ڈبو کر حلف لینے والی کانگریس حکومت کے سی ایم اشوک گہلوٹ نے پارٹی کے کیے گئے وعدوں میں سے اہم کسانوں کے قرض معافی کا وعدہ فوراً پورا کر دیا ہے اور بتایا کہ اس عمل سے حکومت کے خزانے پر 18,000 کروڑ کا بوجھ پڑے گا۔ وزیر اعلیٰ نے کرسی سنبھالتے ہی اعلیٰ عہدیداروں سے اس سلسلے میں بات چیت کر لی تھی۔ ہمارے ملک کے اوپری ہمالیائی حصوں میں زبردست برف باری کے چلتے اوپری علاقوں سے ہوتے ہوئے سردی مڈل انڈیا تک اب ٹھاٹے مارتی نظر آ رہی ہے۔ محکمہ موسمیات نے اگلے 48 گھنٹوں میں اس ٹھنڈ میں مزید گراوٹ آنے کا قیاس بھی ظاہر کر دیا ہے۔ ساری دنیا کے اجارہ دار ملک امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سیریا میں ISIS تنظیم پر اپنی فتح کا بگل بجاتے ہوئے وہاں پر بھیجی گئی امریکی افواج کو واپس ملک بلا لینے کا اعلان کر دیا ہے۔ رشیا نے امریکہ کے اس فیصلے کا خیر مقدم کیا، جبکہ امریکی مفاد پسند ممالک نے احتیاط برتنے کا مشورہ دیا ہے۔ امریکہ کے سینٹرل بینک نے ملک کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی 12 وارننگز کو بھی نظر انداز کرتے ہوئے بینک کے سود میں 25 پوائنٹس کی بڑھوتری کر دی ہے۔ بتایا گیا ہے کہ دنیا کے بیشتر ممالک کے بینکس کے ساتھ ساتھ ہمارے ملک بھارت کے بینکس پر بھی اس کے مضر اثرات مرتب ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ کو یہاں سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریے اور سبسکرائب کیجیے، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کریے گا، جس سے کہ آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتے رہیں۔